बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मरहबा। ईद शो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेजबान हुमार सलान। आज के दिन हम ईद की खुशियां सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनों के साथ, अपने प्यारों के साथ, अपने प्यारे मेहमानों के साथ, उन मेहमानों के साथ जिन्होंने बहुत सारी ईदें मुल्क से बाहर गुजारी हैं। मुल्क पाकिस्तान में ईद गुजारना बड़ा आसान है। हर तरफ ईद की गहमा गहमी, ईद की खुशियां दुबाला कर रहे होते हैं सब। लेकिन प्यारे गैर में ईद मनाना कितना मुश्किल है, और वहां ईद की खुशियों को कैसे सेलिब्रेट किया जाता है, कैसे ईद की खुशियों को दोबारा करने के लिए एफर्ट्स की जाती हैं, आज के प्रोग्राम में हम ये डिस्कस करने जा रहे हैं। हम बहुत सारे ब्यूरोक्रेट से मिलते हैं अपने रेगुलर प्रोग्राम्स में, बहुत सारे सुफरा से मिलने की कोशिश करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं उनका एक्सपीरियंस कैसा है। लेकिन ईद के माहौल में कैसा है उनका एक्सपीरियंस मुल्क से बाहर ईद गुजारने का, और पाकिस्तान को वो कितना मिस करते हैं, अपने प्यारों को कितना मिस करते हैं, अपने दोस्तों को जिनके साथ बचपन में उन्होंने ईद गुजारी होती है और मजे मजे के खाने एंजॉय किए होते हैं। क्या दियारे गैर में यानी कि मुल्क से बाहर उन्हें ऐसे मजेदार खाने खाने को मिलते हैं या नहीं, ईद पे क्या करते हैं। तो जी आज जानने का मौका मिला है हमें। एक ऐसी फैमिली के साथ हम मौजूद हैं जिनको आप बहुत सारे प्रोग्राम्स में देखते हैं, कुछ सोशल इश्यूज पर गुफ्तगू करते हुए देखते हैं, या फिर मुल्क की हालात पर तबसरा करना हो तो फिर हम उनको अपने प्रोग्राम्स में जरूर इनवाइट करते हैं। आज एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव में उनसे बात करने जा रहे हैं, और पूरी फैमिली से बात करने का मकसद ही यही है कि कैसे एंजॉय करते हैं ईद उल फित्र, और उसमें किस तरह से दूसरों की खुशियों को भी मद्देनजर रखते हुए उनकी खुशियों के लिए कुछ एफर्ट्स की जाती हैं। मुल्क से बाहर ईद गुजारना, अपनों को याद करना, अपने प्यारों को याद करना, अपने वालिदैन को याद करना कितना मुश्किल लगता है जब अपने प्यारे सामने नहीं होते और ईद पर उनकी याद आती है। बहुत सारी बातें होने जा रही हैं। हमारे साथ जो हमारे बहुत अच्छे और मोअज़्ज़ज़ गेस्ट मौजूद हैं, बल्कि आज हम उनके घर मौजूद हैं। सबसे पहले उनका तारुफ कराते हैं, फिर जी मजे मजे की चुटचाट शुरू करते हैं। नाइला चौहान साहिबा, जिनको आप हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में देखते हैं कि वो कुछ सियासी हालात पर या मुल्की हालात पर तबसरा करती हुई दिखाई देती है। कभी जब हम खित्ते की सूरत हाल को डिस्कस करते हैं तो हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं बहुत कुछ। लेकिन आज वो घर कैसे चलाती हैं, घर में कौन है एम्बेसडर, क्या नाइला चौहान साहिबा हैं या फिर उनके शौहर हैं, ये भी बड़ा जानना जरूरी है। घर में उस्मान चौहान जो उनके बेटे हैं, उनकी कितनी मर्जी चलती है, जानने के लिए जरा अपने मेहमानों की जानिब रुख करते हैं। सबसे पहले तो जी मूसा जावेद चौहान साहब, जिनका घर है, जिनके घर आज हम इनवाइटेड हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपके इंट्रोडक्शन में मैं बहुत कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन मैं आपसे ही जानूंगी। नाज़रीन के लिए इतना ही काफी है कि आप नाइला चौहान साहिबा के हस्बैंड भी हैं, फॉर्मर एम्बेसडर भी हैं, बहुत सारे ममालिक में रहने का मौका मिला, बहुत सारी ईदें बाहर सेलिब्रेट करी। आज आपको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। शुक्रिया जी, आपको भी, हम आपके कॉलीग्स को सबको ईद मुबारक, खैर मुबारक। और मनाना बहुत ज़रूरी है, हुक्म यही है। डेफिनेटली, बिल्कुल ऐसे ही है। कैसे मनाते हैं सर, ये तो जानना बहुत जरूरी है। नाइला चौहान साहिबा, खुशामदीद भी कहेंगे, साथ ही आपको हम ये भी कहेंगे कि ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद, और आज आप बहुत प्यारी लग रही हैं। आप भी बहुत प्यारी लग रही है। खैर मुबारक, आपको खैर मुबारक, सारे आपके जो व्यूअर्स हैं उनको ईद मुबारक, खैर और मुबारक। पूरे मुल्क के लिए ये मुबारक ईद हो। बिल्कुल ऐसा ही है। और आपके बेटे उस्मान चौहान साहब भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम आपसे इकोनॉमी पे नहीं बात करेंगे उस्मान, सिर्फ हम बातें करेंगे आप भी ईद कैसे सेलिब्रेट करते हैं। तो आपको भी ईद उल फित्र बहुत बहुत मुबारक। खैर मुबारक, ईद मुबारक। खैर मुबारक। सर मुल्क से बाहर जैसे मैं बात करी थी, ईद गुजारने का मौका मिला, कितना याद आता है अपना मुल्क? देखिए, मुल्क तो हर वक्त याद ही आता है, बिकॉज आप रिप्रेजेंट कर रहे हो, वो रियलिटी है। आप अपना झंडा देखें, पाकिस्तान, बात करें किसी के साथ, वो अपने मुल्क को डिफेंड कर रहे हैं, आप अपने मुल्क को डिफेंड कर रहे हैं। तो यू आर पाकिस्तान अब्रॉड एज अ डिप्लोमेट। नाइला साहिबा, कितनी ईदें मुल्क से बाहर गुजारी, और फिर वो बचपन की ईद जिसमें ईदी के लिए इधर से उधर घूमना, सबको कहना मुझे ईदी ज्यादा चाहिए, वो ईद कितनी याद आती? बहुत अच्छा सवाल है। करीबन सारी ही ईदें हमने बाहर गुजारी, तो बचपन की ईदें याद आती हैं, बिल्कुल। फैमिली याद आती है, लेकिन वो जिद एक करना, जिम्मेदारी। मुझे कपड़े चाहिए, ईद के कपड़े नहीं अच्छे मुझे मिले, मैंने नहीं ईद करनी, वो जिद करना। बाहर तो आप कपड़ों का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते ना हुमा। यहाँ तो आप पहले से, एक महीना पहले से तैयारियां शुरू, चूड़ियां भी मैच करनी हैं, जोड़े भी मैच करने हैं, इन लोगों के भी कपड़े बनाने हैं। सब बाहर बाहर तो क्या जैसे याद आता है जिसको सोच के अभी भी आप दीद है? वालिदैन, वो कमी कोई पूरी नहीं कर सकता। और ये ईद ऐसा मौका है
یقیناً جو ہمارے پاس نہیں ہے سب سے زیادہ ہم ان کو مس کرتے ہیں. عثمان, آپ کو کون یاد آتا ہے سب سے زیادہ؟ سبھی یاد آتے ہیں. نانی جو ہیں, نانا, دادی, دادا جب وہ زندہ تھے ابھی بھی یاد آتے ہیں. ہماری فیملی اصل میں کافی بڑی ہے لیکن وہ ہمارے ساتھ نہیں تھے. ہم چاروں تھے, میرا بھائی بھی ساتھ. باقی چونکہ ہم سے دور تھے تو وہ زیادہ یاد آتے تھے. فون پہ بات ہوتی تھی, اس زمانے میں انٹرنیٹ نہیں ہوتا تھا تو اس طرح رابطہ تو رہتا تھا, لیکن ان کے ساتھ جب ہم پاکستان میں مناتے تھے تو زیادہ دھوم دھام ہوتی تھی, اور ابھی بھی دھوم دھام زیادہ ہوتی ہے. جیسے جیسے ہم بڑے ہوئے ہیں تو اپنی زندگی میں زیادہ مطلب مشغول رہے ہیں یا مصروف رہے ہیں, تو اس طرح سے روابط قائم رکھنا میرے خیال سے آج کل کے دور میں تھوڑا سا سوشل میڈیا آ گیا نا, ویسے بھی ہم تھوڑا سا ہیزیٹیٹ کرتے ہیں. کیوں سر؟ وہ جو عید کارڈ لکھنا اور پھر سب کو یاد کرنا, ایک لسٹ بنانا کہ اس کا عید کارڈ رہ گیا تو شامت آ جائے گی, وہ والی عید کیسی تھی سر؟ دیکھیے جی, میرے لیے جب چھوٹا تھا عید کا مطلب تھا عید ہی مل جائے. بالکل ایسے ہی. اور میری تو اتنی عمر گزر گئی ہے, اس زمانے میں 1 روپیہ مل جائے نا وہ بھی بہت بڑی چیز تھی. 1 پیسے کی ایک ٹافی آتی تھی جو آج کل 10 روپے کی آتی ہے. بالکل ایسے ہی. تو جی وہ روپے لے کے ہم نے پورا مہینہ بڑا بڑا کہ جی آج ہم بڑے امیر ہو گئے ہیں. باقی یہ ہے کہ والدین تھے, صحیح ہے, وہ اب نہیں ہے, بٹ اللہ ریپلیس کر دیتے ہیں نا, اولاد دے دی. اور جب سے یہ پیدا ہوئے ہیں ہم باہر ہی رہے ہیں. ایک ملک تھا ملیشیا, وہ مسلمان میجورٹی ملک ہے. وہاں آپ کو یہ تیاری کرنی ہوتی تھی جی کپڑے کیا پہن کے جانا ہے, کیونکہ آپ پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھے ہو وہاں کے, اور پرائم منسٹر بھی ہوتا مہاتیر صاحب. سر وہاں فارمل ڈریسنگ ہی ہوتی تھی عید پہ بھی؟ ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں تو وہ آپ کو اپنے ہی کپڑے, ان کے وہ اپنے ملبوسات پہنتے تھے, ہم اپنے ملبوس, اسی لیے انہوں نے شیروانی بھی پہنی اور شلوار. ہاں, تو آپ بڑے فارمل. پاکستان میں تو آپ نے بس کھلی سلوار قمیضیں پہنی ہے, بٹ ادھر یو آر ریپرزینٹنگ دا کنٹری, سو یو ہیو ٹو, آپ کو اسی طرح اپنے, آپ پاکستان دکھا رہے ہیں دنیا کو, بیکاز یہ صرف ایک بڑی ریسپانسبلٹی ذمہ داری کے ساتھ ہے. ہاں بالکل. اچھا, اب تو بہت ساری آسانیاں ہیں, بہت برانڈز ہیں, ڈفرینٹ آؤٹ لیٹس ہیں, آپ اپروچ کریں اور آپ گھر کپڑے منگوا لیں. اس ٹائم یہاں سے تیاری کر کے جاتے تھے؟ ٹو بی آنیسٹ میں تو خود ہی سی بھی لیتی ہوں, مجھے وہ اتنا مسئلہ نہیں ہوا. ان کے بھی سی دیتی تھی, کھانے کا پکانے کا کیسے بنانا ہے, کیونکہ کچھ ممالک میں کمیونٹی بہت بڑی ہوتی ہے, کچھ میں چھوٹی ہوتی ہے. جہاں پہ زیادہ ہوتی ہے وہاں پہ جو ہے آپ کو اوپن ہاؤس کرنا پڑتا ہے, سو وہی آپ کے رشتے دار, وہی آپ کے فیملی ہو جاتے ہیں. بالکل. اب آپ نے یہ بتا دیا کہ آپ کپڑے تو سی لیتی تھی, یہ بتائیں کیا کھانے میں بہت شوق سے؟ بالکل, یہ آپ سے بنائے. کیا بات ہے. وہاں دیار غیر میں, دوسرے ممالک میں بھی اتنا ہی اہتمام ہوتا تھا؟ بالکل, اس سے زیادہ ہوتا تھا, کیونکہ آپ ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں نا ہما. آپ وہاں بلا رہے ہیں سب لوکلس کو. اوپن ہاؤس مینس جس نے آنا آ جائے, آ جائے, چاہے وہ وہاں کا منسٹر ہو یا کوئی آدمی ہو, کوئی فقیر گزرا, بھائی آ جاؤ, زبردست. جھنڈا لہرا رہا ہے آپ کے ملک کا, تو آپ پاکستان میں آ رہے ہیں. اور پھر اس سے اسلاموفوبیا بھی فائٹ ہوتا ہے نا, کہ آپ ان لوگوں کو بھی بلائیں جو مسلمان نہیں ہیں, کہ وہ دیکھیں کہ ہم مسلمان کتنے نارمل سے لوگ ہیں, کس طرح سے اپنے جشن مناتے ہیں, کس طرح یہ لوگ عید کی نماز پڑھ کے آتے ہیں اور پھر کھاتے ہیں. صحیح. اور اب پاکستان میں عید مناتے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا, وہ عید کیسی ہے؟ 7 سال ہو چکے ہیں ہمیں واپس آئے ہوئے ہیں, اور یہاں پہ تو ہمیں اس طرح کی دقتیں نہیں ہوتی. باہر جس طرح انہوں نے کہا اسلامی ملک میں تو آسان ہوتا ہے, ان کے تھوڑے سے طور طریقے اگر ذرا سے مختلف ہوں, ہر قوم کی اپنی تھوڑی سی انفرادیت ہوتی ہے عید میں, لیکن بنیاد چونکہ یکساں ہیں وہ تو ٹھیک ہے. لیکن چند ایسے بھی ممالک تھے جہاں پہ نہ پاکستانی کمیونٹی تھی اور نہ وہ خود مسلمان تھے, تو وہاں پہ ہمیں وہ ایک علیحدگی کا احساس ہوتا تھا. پھر ہم وہ روابط پھر پاکستان سے قائم کرتے تھے, ان کے ساتھ مطلب اس فاصلے پہ منا رہے ہوتے تھے, کیونکہ مقامی لوگ اس طرح سے نہیں. سارے ایک دوسرے کو یاد کرتے ہوں گے, پھر آپ بھی لیکن ہم سب کو بلاتے تھے, غیر مسلمانوں کو بھی بلاتے تھے, کہ دس از اے وے ٹو فائٹ اسلاموفوبیا. بالکل. اور یہی میرا خیال ہے عید منانے کا حقیقی کانسیپٹ یہ ہے. سر ہمارے بچے, آج کل کے بچوں کو وہ عیدی کا, جس طرح سے آپ نے کہا کہ 1 روپیہ بھی مل جانا بہت ہوتا تھا, اور پھر بہن بھائیوں سے لڑنا, پھر ان کو تھوڑا ٹیز بھی کرنا کہ مجھے زیادہ پیسے ملے, میں چھوٹا ہوں تو مجھے زیادہ عید ملی ہے, تو بہن بھائیوں سے کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا تھا؟
मुझे वो तो याद नहीं, मुझे याद है कि मेरी बीवी को अगर 10,000 रुपए से कम ईद दी तो निकाल देती है। सर ये तो बहुत जो है वो गहरी बिल्कुल बात ये याद रखना, क्योंकि इस ईद पे पूछ लेंगे हम। बिल्कुल ऐसे तो ये अभी तक ये सिलसिला दुनिया के जारी लिए सिर्फ है, बीबी को कभी देना नहीं दिया, लेकिन इधर बता दे, चलो मान ये लेते तो हैं जो आते ये नहीं, अब उसने किया कि इन्फ्लेशन बहुत हो गई है, अब वो 10,000 भी नहीं जायज, वो कहती है 0 ऐड करो एक और। बिल्कुल ऐसे ही है ये तो और ये सिर्फ 0 ही करते हैं। नहीं तो फिर सर भी फरमाइश करते हैं, अब वो 0 पहले लगा देते हो बाद में लगाने के वजह। तो खाने पीने की फरमाइश करते हो कि ये चीज़ें ऐसे तो वैसे नहीं मिलती? ये वैसे बच्चे भी और ये भी खाने के बारे में मलंग है, ये ज्यादा फसी नहीं होते, लेकिन क्योंकि वो नुमाइंदगी करते थे हम, तो सवैयाँ बनाना जरूरी, लोगों को फिर बताना कि ये मुगलिया दौर से ये हमारी रवायात हैं, ये ईद हम जो है सवैयों के साथ मनाते हैं, ये मीठी ईद कहलाई जाती है। कबाब भी हम बना लेते हैं, हालांकि बड़ी ईद पे कबाब ज्यादा बनते हैं, लेकिन छोटी ईद पे भी आप बैलेंस करते हैं। मीठी ईद है तो इसे मीठी मीठी बातें करके किले शिकवे दूर करके मनाएं। हमें अभी एक ब्रेक की जाने पड़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक। मीठी ईद की मीठी खुशियां हम सेलिब्रेट कर रहे हैं अपने प्यारे प्यारे मेहमानों के साथ, और जहां उनसे हम ये बात कर रहे हैं कि वो मुल्क से बाहर ईद कैसे सेलिब्रेट करते थे, वहीं पाकिस्तान आके क्या चीज मिस कर रहे हैं बाहर वालों की, क्योंकि एक ऐसा ट्रेंड जो आपने सेट किया नाइला साहिबा, जैसे आप बात कर रही थी, ओपन हाउस, जहां दावत आम का एक कॉन्सेप्ट, इतने सारे लोगों के लिए ईदी का एहतमाम, गिफ्ट आइटम्स उनके लिए खरीदना या फिर खाने बनाना, यहाँ आके बोरियत नहीं होती? नहीं, मैं यहाँ भी ओपन हाउस करती हूँ, लेकिन यहाँ पे ये होता है कि पहला दिन अम्मी के घर होता है, क्योंकि माशाल्लाह अल्लाह उन्हें जिंदगी दे, वो हयात है, तो वो आपकी वालदा या वालदा आपकी सास? वालदा। वालदा सास और ससुर जो है वो अब दुनिया में नहीं है, उनकी जो है कमी का एहसास होता है। तो अमूमन जिस तरह आप जो हमारी रवायात हैं कि ईद का पहला दिन पहले आप कब्रिस्तान जाते हैं, आप अपने बिछड़ों के लिए दुआ करते हैं। तो मैं वालिद के जाती हूँ, लाहौर हूँ तो इनके वालिदैन के जाते हैं, और जितने भी आपके चले गए उनकी कब्रों पे आप जाके दुआ करते हैं। फिर वो जो आपके दोस्त जो नज़दीकी जिनके घरों में दुख है, उनको जाके आप मिलते हैं, पहले उनका दुख बांटते हैं, क्योंकि खुशी और दुख साथ साथ चलता है हुमा। सो उनके दुख बांट के आपको खुशी मिलती है कि उनकी वो उदासी ना हो कि आज उनका सरबराह नहीं या उनके घर में बच्चा नहीं, जो भी उनके साथ सानिया हुआ हो, आप उनसे वो बांटते हैं, और आप उनके बच्चों को पहले ईदी देते हैं कि उन बच्चों को ये एहसास ना हो कि आज हमारे वालिद नहीं या आज हमारी वालदा नहीं, तो हमारी वो ईद कैसे ईद सेलिब्रेट करें। बिल्कुल सर, जब मैम से आपकी शादी हुई थी तो आपने सोचा था कि ये इतना कुछ संभाल लेगी? शी इज़ अ वेरी केपेबल पर्सन, बहुत काबिल है, बहुत ऑर्गेनाइज है। इसको आपको ना 10,000 आदमियों को ईदी करनी है तो कर देगी। जबरदस्त। लेकिन उस टाइम ये कॉन्सेप्ट होता था, जॉबियन है, किसी पोस्ट पे है तो पता नहीं घर मैनेज नहीं कर सकेगी, ये कॉन्सेप्ट रहा है हमारी सोसाइटी का। ये नो, आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ मैन। जो करना है करो, सही। घर चलो मैं घर संभालूंगा। वो खतरनाक है, कौन से काम कर सकते हैं, कौन से काम कर सकते हैं? चाय बना सकते हैं। अगर अब आपको खाने में इंटरेस्ट नहीं है, कोई ऐसी डिश जो आप बना सकते हो लेकिन बनाने का मौका कभी ना मिला हो? We are very fortunate, नहीं। She was a wonderful mother, माशाल्लाह a very wonderful wife, perfect hostess, माशाल्लाह। and a very capable officer. जबरदस्त। सर, आपको कभी उम्मीद थी कि आपको इतनी अच्छी बेगम मिलेगी? ये रब का है जी, मेरे में नहीं है बस की, जो रब ने नहीं, कर दिया कहते हैं ना जोड़ियां आसमान में बनती हैं और जो जैसा होता है उसके लिए वैसा होता है। तो आपने क्या एक्सपेक्ट किया था जब आपकी शादी हुई थी? मुझे काम काज करना पड़ेगा या मैं सब संभाल लूंगी? हुमा, हम जो पुरानी फैमिलीज हैं, हमारी अपब्रिंगिंग में शुरू से ही, आप बचपन से ही होते तो आपको अम्मा सिखाती हैं कि वो कुकिंग कर रही हैं, आप साथ खड़ी हों, कुकिंग करें, कटिंग कर दी, वो सिलाई कर रही हैं तो आप सिलाई कर रही। बल्कि मजे की बात बताऊं, जब मेरे CSS का रिजल्ट आया तो सारे अम्मी अब्बू के दोस्त जो हैं वो मिलने आ रहे थे, मुबारकबाद के, मेरा आई वाज वन ऑफ द टॉपर्स। तो अम्मी सबसे मिल रही हैं और मुझे कहती हैं, वो देखो वो कोने में थोड़ी मिट्टी नजर आ रही, झाड़ू लेके आओ।
और ये उधर से सब- झाड़ू लगाओ। सारे मेहमान बैठे हुए और मेरे पास होने पे मुबारकबाद देने, और मैंने कहा आप मुझे, मैं सीएसएस ऑफिसर बन गई हूँ, आप आप मुझे मुझे झाड़ू घर में लगा रही हैं। अगर हम बिल्कुल पीछे जाएंगे तब भी बात सही नहीं, और अगर पीछे को बहुत तेजी छोड़ से, देंगे yes, तो भी जुल्म है। बिल्कुल ऐसे। क्योंकि वालिदैन जब ज़ईफ हो जाएं और खुद कुछ नहीं कर सकते, बहुत से मेरे दोस्तों को देखती हूँ बच्चे बाहर चले गए और वो बेचारे चल नहीं सकते, हाउस हेल्पर्स पे डिपेंडेंट है। help- बहुत मुश्किल हाँ। लगता है कि एक बच्चे जिसको हमने पैदा किया, बरवान चढ़ाया, अगर आज वो हमारे काम नहीं आ रहा तो डेफिनेटली अफसोस का मुकाम है। नाना नानी के साथ टाइम कैसा गुजरा और क्या क्या कुछ सीखने का मौका मिला? शेर और शायरी अब हमने सुननी है। मुझे जो ये ज़ौक़ पैदा हुआ ये उनकी वजह से हुआ, उनकी सोहबत में। वरना बाहर रह के हमें ये हमेशा एहसास था कि हम पाकिस्तानी तो हैं, लेकिन पाकिस्तान क्या है इसके बारे में वो रवाबित उस वक्त कायम नहीं थे, और वो चाहत थी। मैं आपसे ये हमेशा गुजारिश करता हूँ, वो इकोनॉमिक्स में भी, कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का कितना कलीदी किरदार है। तो हम उस वक्त ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ थे, इस लिहाज से उनको ज़्यादा मोहब्बत होती है पाकिस्तान से, क्योंकि वो महरूम है उस मतलब उस राब्ते से। जो यहाँ पे 24 घंटे रहने वाले, शायद उनको वो एहसास ना हो कि पाकिस्तान कितनी कीमती चीज़ है, और वो बाहर सोचते हैं, उनको ये ख्याल होगा कि बाहर दूध की इसको नहरें छोड़ बह- के बाहर चले जाएंगे। वो भागने की दौड़ में उनको बाहर जाके लग पता जाएगा कि क्या मुश्किलात का सामना होता है और क्या चीज़ें अहमियत रखती हैं। जो बाहर हैं उनको इसकी चाहत होती है। तो नाना नानी के साथ जब मैं वापस आया तो मैंने उनसे पूछा कि ये उर्दू ज़ुबान आपकी है क्या, और चूंकि वो बहुत पढ़े लिखे नफीस लोग थे तो वो मुझे पढ़ाया करते थे, समझाया करते थे। उनके अपने शौक थे, मतलब फलाना शायर पसंद है, मेरे फिर अपने बदल गए। अच्छा। मुझे मिसाल के तौर पे दाग देलवी की शायरी पसंद है, उनको नहीं थी। अपना ज़ौक़ एक पैदा बिल्कुल होता ऐसे है, ये एक आगे एक लेकिन कदम इंटरेस्ट उन्होंने डेवलप किया। उन्होंने ही किया था। सही। बिल्कुल सही। सर आप भी तो शेर व शायरी करते हैं, किस किस्म की शायरी करते हैं? मैं जी हैंडीकैप्ड हूँ। मैं उर्दू लेवल की शायरी नहीं आती। सही। मैं 15 साल की उम्र से अंग्रेजी में शायरी करा, अच्छा। और वो यहाँ किसी को समझ नहीं आती। ये भी मैं ये सोच रही थी, अगर सर ने सुनाया कुछ तो हमें समझ आएगा या नहीं। मुझे खुद भी समझ आता। शायरी मैंने सारी जिंदगी पढ़ी है, उर्दू शायरी, और हर वक्त में कोई ना कोई अच्छा शेर हो। सर कोई रोमांटिक शेर है तो सुनाया होगा कभी? इनको मैडम को ऑब्वियसली, अगर मैं कुछ और पूछूंगी तो मुझे मार पड़ेगी। नहीं, सबको सुनाया स्वाय मुझे। बस सोच रहा था जो इनके बारे में मैं सोचता हूँ। पर एक और है जो उनकी वालदा को पसंद है। हमने माना कि तगाफुल न करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने का। हाय हाय हाय, ये इतनी बेरहमी क्यों? ये किस्म की तवक्को नहीं, ये तो कोई गिला शिकवा आ रहा है नायला जी, आप क्यों नहीं टाइम देती? टाइम की बात नहीं है। क्या कहते हैं, आपकी शायरी का एहसास ही है। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। हो नहीं जी, नहीं कोई। I have lot of romantic poetry in me. उर्दू, अंग्रेजी में रोमांटिक पोइट्री काम की नहीं है। सही से, तो फिर आज ईद का मौका है। और मैं अंग्रेजी में इनके बारे में शायरी लिखी रोमांटिक, वो भी कहा नॉर्थ पोल पे, ओहो, और इनको भेजी तो इन्होंने कहा तेरा फ्यूज उड़ गया था। नहीं तो आपने ऐसे क्यों कहा? देखो ना हुमा, ये थे कनाडा में, मैं थी पाकिस्तान में। रात के 3 बजे फोन बजता है। अब वहां तो टाइम डिफरेंस है ना 10 घंटे का, तो वहां पे शाम के 5 बज रहे होंगे, हमारे यहाँ फजर के 3 बज रहे थे। मैं परेशान हो गई, फोन उठाया, कहते हैं मैंने तुम पे शायरी की है। अल्लाह खैर करे, आपकी तबीयत ठीक है? क्या मतलब? मैंने कहा बीवी पे शायरी करने शुरू हो गए यार, जरूर हालात खराब हैं। ये इसके पीछे फिर आपने क्या जवाब दिया? नाज़रीन को भी जरूर ये क्यूरियोसिटी होगी कि एक शायर ने जब शायरी लिखी अपनी बेगम के लिए और फिर रात के 3 बजे उन्हें कॉल पे सुनाना चाहिए, आगे से उनको ऐसा बेरुखी का जवाब क्यों मिला? जरा कंटिन्यू करते हैं इस ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक। मीठी ईद की मीठी खुशियां नायला चौहान साहिबा और उनकी फैमिली के साथ हम मना रहे हैं। बहुत कुछ जानने का मौका मिला, वो चीजें, वो बातें जो हम कभी भी सियासी तबसरे में नहीं सुन पाते हैं, या फिर इकोनॉमी की बात करें कि इकोनॉमी कहाँ चल रही है, कहाँ नहीं चल रही, वहां हमें ये नहीं जानने का मौका मिलता कि मूसा
جاوید صاحب نے جب شاعری لکھی اپنی وائف نائلہ چوہان صاحبہ کے لیے, اور انہوں نے رات کے 3 بجے انہیں کال پہ سنائی شاعری, آگے سے انہیں ایسا بے رخی کا جواب جب ملا تو سر دل ٹوٹ گیا. نہیں جی, دل نہیں ٹوٹا. میں نے وہ نظم کا نام تھا لائنس ٹو نائلہ, میں نے نالا نام اٹھائی دیا. اب جس کو چاہے سنا دیں, اس کا نام فٹ کر دیں. لائن سر آپ کی بھی یاد تو ہوں گی آپ کو. مجھے یاد نہیں ہے, وہ یہاں کتاب کہیں پڑھی ہوئے گی, بٹ اٹ واز آل کولڈ امیجری, آئسکلز, سنوز, اور اس میں کہ جی یہ وارمتھ لے آئی ہے. تو بٹ میں بہت تنگ آیا. پھر جواب نے بالکل ہی ٹھنڈا عمر, رات کے 3 بجے فون بجے تو تم بتاؤ کہ آپ گہری نیند میں ہیں اور پھر آپ کو ایک دم فون آتا ہے, تو آپ کہتے ہیں اللہ خیر کرے. یا تو آپ کسی ڈیسنٹ ٹائم پہ بات کریں تو سویا ہوا بندہ بکھلا کے جواب انہوں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا ہوگا نا, تو بس نائلہ کی لائنز ہی کٹ گئی. ہاں, دوبارہ پھر سر کوشش کی نہیں چاہیے. انہوں نے اس نام جو اب نظر آتی ہے اس کا نام بھر دیتی بات تو سچ ہے, مگر بات یہ نہ ہو کہ عثمان اس چیز کو پرک کر لیں اور پھر جو نظر آئے وہ نام ڈالے. کھانا انتظار کرا میرا خیال ہے. آپ پلیز بسم اللہ کریں. یہ میٹھی عید ہو تو صحیح ہے, اور یہ میٹھے کے بغیر ادھوری ہے. یہ سویاں تھوڑے سے نمکین لیں گے. ہاں, اور وہ سویاں بھی ہیں, بالکل ہم ضرور کھائیں گے, اور بھلے بھی ہیں. ایک سوال پوچھوں گا سر ضرور. یہ مجھے آج تک نہیں سمجھ آیا. میں نے نائلہ سے بھی پوچھا, وہ ہر عید پہ سوئیاں دیتے رہتے ہو, کتنی عیدیں کھائیں گے؟ میں بڑا تنگ آیا ہوں بھائی. سوئیاں ہر کچھ اور بنائے نا جی, ہر عید پہ سوئیاں. آپ تو بہت طرح طرح کے میٹھے آتے ہیں. ہاں جی, بیٹا دیکھو روایات اپنی جگہ ہے, اور بھی میٹھے ہیں, یہ نہیں کہ صرف یہی ہے, لیکن گلہ کرنے کی عادت ہو پھر بہانا چاہیے. کیا جو گلا نہ کرے. تو عثمان, جب اما ابا کی کچھ نوک جھوک دیکھتے ہیں تو مزہ آتا ہے, اس کو انجوائے کرتے ہیں, یا پھر 22 ٹوکے فیسٹے کرتے ہیں؟ غیر جانبدار رہا ہوں میں ہمیشہ سے, غیر جانبدار. کیونکہ یہ دونوں ایک ہوتے ہیں کہ میری دونوں کی باتوں میں کوئی گہرائی ہوتی ہے, کوئی وزن ہوتا ہے, اور میں اگر سائڈ لوں گا تو پھر بعد میں پھر کیا پتا. اس لیے میں دونوں کا حامی بھی ہوں اور دونوں کا مخالف بھی ہوں. جو سامنے نظر آ رہا ہے اس کی سائڈ پہ ہو, ہے نا. یہ سب سے زیادہ اچھا کام یہ ہے. اب جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں, آنے والی نسل کی بات کر رہے ہیں, ہم بہت بلیسڈ ہیں کہ ہمیں یہ ٹائم پیریڈ ملا جب ہم اپنے پیرنٹس کے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پہ سہی لیکن کبھی نہ کبھی اکٹھے ہوتے تھے. سوشل میڈیا کے آنے کے بعد, موبائل فونز کے آنے کے بعد, سب پرائیویسی کا ایک راگ الاپتے ہیں. میرا کمرہ, میرا فون, میری مرضی. جی, کتنا غصہ آتا ہے ان چیزوں. بہت غصہ تو آتا ہے, اور میں یہ نقصان اس کا نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں دیکھتا ہوں. یہ میری ریسرچ کا بھی ایک حصہ ہے. میری کتابوں جو میں نے شائع کروائی ہیں, کی ہیں, ساری جو تحقیق کی ہے, اس میں بھی ایک بہت کلیدی کردار ہے سوشل میڈیا کے منفی اثرات کا. تو میں چاہتا ہوں کہ سارے خاندان جو ہیں غور سے دیکھیں. آپ خود غور فرمائیں کہ سلیکون ویلی جو ہے وہ اپنے بچوں کو ان چیزوں پہ نہیں لگاتے, آپ کے بچوں کو لگایا ہے. اور اب آپ دیکھیں کہ ان کی طاقت, وہ جو پولیٹیکل طاقت ہے وہ کتنی بڑھ چکی ہے, اور کس طرح سے یہ معاشروں کو تبدیل کر رہے ہیں. کیا یہ ہمارے حق میں فیصلے کر رہے ہیں؟ ہمیں خود سوچنا پڑے گا ایک جمہوری انداز سے. اور یہ بدلتے وقت میں جہاں اے آئی آ رہا ہے اور یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں, ہمیں نفسیاتی طور پہ تیار رہنا پڑے گا کہ ایک لہر آ رہی ہے مزید تبدیلی کی, اور اس کے لیے نفسیاتی طور پہ ہمیں تیار رہنا پڑے گا. بالکل, تبھی تیار رہ سکتے ہیں جب ہم اپنی روایات کو لے کر چلیں گے. نائلہ جی, آج کے بچے کہتے ہیں کہ ہم نے بس عید مبارک کہہ دیا, سینڈ فار آل ہو گیا, اینڈ دیٹس اٹ. ہم کیوں جا کے سب کے گلے لگے ہیں, ہم کیوں کسی سے عید ملے, ہم کیوں بڑوں کو سلام کریں. ایون میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا, بس ٹھیک ہے ہم نے عید کی نماز پڑھ لی اور گھر آ کے سو گئے, بلکہ کپڑے بھی چینج کر کے سو گئے, عید پوری ہو گئی. وہ جو ایک مٹھاس ہوتی تھی, بڑوں کو سلام کرنا, ہمسایوں کے گھر جانا, آج کل اس کو ہم کیسے ریوائیو کر سکتے ہیں؟ بہت ضروری ہے, آپ کے معاشرے کی ذہنی صحت کے لیے ضروری ہے. اور جتنا آپ دیکھیے دہشت گردی جیسا بڑھتی جا رہی ہے, اس میں یہ جو ایک تنہائی ہے یہ آپ کو ولنریبل کرتی ہے نیگیٹو چیزوں کی طرف. سو میں ابھی بھی جو اپنے بہن بھائی جتنے بھی پاکستانی ہیں سب سے کہوں گی کہ عید کا ایسا موقع, اور دیکھیے ہمیشہ ہمیں یہی سکھایا گیا تھا کہ اگر آپ کی بالفرض خدا نہ خاصہ کسی سے رنجش ہے,
عید کے دن خاص آپ اس کے پاس ایک جاتے دن ہیں. پہلے جاتے تھے, چاند رات اور بس سب کے پاس جانا. جن سے رنجشیں تھیں ان کے پاس آپ خاص جاتے تھے کہ وہ رنجشیں ختم ہوں. اور یہ ایک اسلامی طریقہ ہے کہ آپ کینہ پالتے نہیں ہیں. بالکل. اگر خدا نہ خواستہ کوئی وجہ سے کسی کے ساتھ آپ کی کوئی رنجش ہے, عید کا موقع ہوتا ہے اس رنجش کو دھو دینے کا. اور ہم جب تک اپنی رنجشوں کو دھوئیں گے نہیں, جیسے آپ نے پوچھا نا کسی نے دکھ دیا ہو, یہ سوچنے لگیں تو پھر تو آپ کہیں کے نہیں رہتے. آپ یہ سوچیں کہ کسی نے کتنی پیاری بات کہی تھی, یا اگر اس نے ایک بار یہ تلف کی تھی تو اس سے پہلے وہ کتنا اچھا ٹائم میرے ساتھ گزارا, یا اس کو کوئی غلط فہمی ہوئی تھی, مجھے وہ غلط فہمی دور کرنی چاہیے اگر اس کو کوئی رنجش تھی تو. سو ہمیں, اور آپ کا مذہب سکھاتا ہے کہ آپ پازیٹیو اور محبت سے آگے چلیں اور ایک دوسرے کو گلے لگائیں. ہمارے یہاں ٹالرنس کم ہوتا جا رہا ہے, ہمارے اندر جو ہے صبر کم ہوتا جا رہا ہے. اور اللہ محب الصابرین, اللہ تعالیٰ کو صابرین پسند ہے. ایسے ہی ہم روزے رکھ لیتے ہیں, مطلب بہت زیادہ تو فاقہ ہی ہو جاتا ہے. اگر آپ اسلام کی جو روح ہے اس کو نہیں سمجھتے اور آپ اس سے جو ہے جو پیار محبت ضروری ہے اس کو آگے نہیں بڑھاتے. اور یہ ہم یہ دیکھتے ہیں جیسے کہ میم یہ بات کریے سر کہ ہم روزے رکھ لیتے ہیں, وہاں تک ہم مذہب کو فالو کر رہے ہیں, لیکن جو اصل اس کا مقصد ہے ہم اس تک نہیں پہنچتے. اگر کوئی ہم سے ناراض ہے, اگر وہ ہمارا اپنا ہے ہم اس کو چھوڑ دیں گے. کسی سے اگر ہمیں کوئی کام ہے یا آنے والے وقت میں وہ ہمارے لیے کچھ ہیلپ فل ثابت ہو سکتا ہے, ہم وہاں بڑی خوشی خوشی معافی مانگ لیں گے. وہ جو ہم سے کم ہے یا اسے ہم کبھی نہیں دیکھیں گے کہ وہ ہمارے لیے کوئی کام آ سکتا ہے یا نہیں, وہاں ہم معافی نہیں مانگتے. یہ جو کانسیپٹ ہو گیا نا رمضان کا آج کل, وہ ہو گیا ڈائٹنگ کا. وہ کھانا پینا نہیں ہے بات, ایسا ہی ہے. سوچنے پہ بھی وہ ہے, بالکل کسی کو برا کہنے پہ بھی حکم ہے. ایگزیکٹلی. جو انٹرپریٹ جو رب کا حکم ہے وہ فرق ہے. بالکل. خالی کھانا کھانے کی بات نہیں. روزہ رکھ لیا دوسروں کو گالیاں دیتے پھر رہے ہیں. بالکل. اور افطاری کے وقت تو خاص کر جیسے اللہ تعالیٰ پہ احسان کیا ہے, اتنے مطلب آپ گاڑی لے کے باہر نکلے تو خودکشی کرنے کے برابر ہے کہ اتنی افراتفری مچی ہوتی ہے کہ میں نے بس روزہ کھولنا ہے. صحیح. صبر. اور آپ جیسا پوچھ رہی تھی باہر, اب ملیزینز کی بات ہو رہی تھی, اتنے صابر ہیں جس کی کوئی حد نہیں. اور ویسے بھی نارملی بھی صابر ہیں, پر رمضان میں تو وہ اتنے زیادہ تحمل سے, آپ سے کوئی غلطی بھی ہو جائے نا تو وہ خود آپ کے آگے سوری کر کے چلے جائیں گے, غلطی آپ کی ہوگی. اس سے آپ شرمندہ بھی ہو جاتے ہیں کہ مجھے سوری کہنا چاہیے تھا. تو یہ اسلام کی روح ہے ہما, اور یہ ہمیں یہ موقع ہے عید کا جس میں یہ باتیں کرنے کی ہیں اور سمجھنے کی ہیں اور ان پہ عمل پیرا ہونے کی. اب جس طرح سے آپ بات کر رہی ہیں, بہت سارے ممالک میں رہنے کا اتفاق ہوا, ہر ملک کی ایک خاص عادت روایت بھی ہوتی ہے. ایسے ہی باہر جا کے پاکستانیوں کی کون سی روایت اور عادت یاد آتی تھی؟ پاکستانی جو باہر ہوتے ہیں, جیسے عثمان بھی کہہ رہے تھے کہ وہ پاکستان کے زیادہ نزدیک ہو جاتے ہیں, ان کو پاکستان زیادہ یاد آتا ہے. سوری فار انٹرفک. اسی وجہ سے یہ بڑا فنکشن ضروری ہے کہ آپ عید پارٹی کرتے ہیں, یہ ان کے لیے آئیڈینٹیفیکیشن ہے. صحیح. ناٹ ود دی کانسیپٹ آف عید, ملنے کا. عثمان کیا کہنا چاہیں گے؟ چونکہ ہم عید منا رہے ہیں, میں پیچھے رمضان کی طرف دیکھنا چاہتا ہوں. میرے جو غیر مسلمان دوست ہیں اور تھے, وہ پوچھتے تھے کہ اس کا مقصد کیا ہے بنیادی طور پہ. تو میرے لیے اس کا بنیادی مقصد تھا کہ آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ غربت کیا ہوتی ہے. ہم چونکہ بے شک غریب نہ ہوں, وہ جو ہمدردی ہوتی ہے, وہ بھوک جو ہوتی ہے, اس سے سمجھ آتی ہے کہ ان کی صورتحال کیا ہے. اب اکنامک ریسرچ بھی یہ بتا چکی ہے کہ جب آپ کا پیٹ خالی ہوتا ہے تو آپ کی تنگ نظری بڑھ جاتی ہے, آپ کا غصہ بڑھ جاتا ہے, بے صبری بڑھ جاتی ہے, اور آپ آگے کا سوچ نہیں سکتے. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے with a little bit of compassion and ہمدردی ہم عید کو منائیں, اور یہ ہماری معیشت کے لیے بھی ضروری ہے, ہماری قوم کے لیے بھی ضروری ہے. بہت اچھا پیغام. آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. بہت مزہ آیا, اتنی ساری باتیں کی, اتنا کچھ سیکھنے کا موقع ملا. اور ناظرین, آپ کو بھی عید کی خوشیاں ایک مرتبہ پھر سے مبارک ہوں. بہت ساری چیزیں کہنے کے لیے بھی ہیں, جاننے کے لیے بھی ہیں,
اور سوچنے کے لیے بھی ہیں کہ یہ عید ایسا موقع ہے جب ہم مل بیٹھیں, اپنے پیاروں کے ساتھ گلے شکوے مٹائیں اور ان کے لیے ٹائم نکالیں. اپنے لیے تو ہر کوئی ٹائم نکالتا ہے, ذرا دوسروں کے لیے جینا سیکھیں. یقین جانیں حقیقت بہت اچھی ہے, زندگی کا مزہ یہی ہے کہ ہم دوسروں کے ساتھ خوشیوں کو دوبالا کریں. آپ کو عید کی خوشیاں ایک مرتبہ پھر سے مبارک ہو. آپ سے چاہیں گے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.